बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ हकीम सैयद ज़रबाशाह पर प्रोग्राम पैगाम शिफा बज़बान हकीम सैयद ज़रबाशाह के ताश तो मुखातिब है मुझे नन मुंग कम टॉपिक मौजू रागस्ते दे जी अगर शुगर हवाले सर दे चे अक्सर कसान मुंग न सवाल के ची शुगर सदे द शुगर एहतियाती तदाबीर सदे द शुगर मरीज़ पहले एहतियाती तदाबीर और शुगर चोलेगी दागना बाद के से एहतियाती तदाबीर दे और द शुगर द यो बल न लगी यो बल द शुगर मरीज़ सामान इस्तेमालो सरा बल द शुगर लगे देशी और शुगर कम उम्र कसानों ता ज़्यादा लगी जनानों ता ज़्यादा लगी का सड़ो ता न दे हवाले सरा नन बजता सदा दे इलाज द हर सबार के तास्ता द आगही दा दरको मजी ची शुगर यो दस मरज़ है ची दा द इंसान पर जिस्म के लबलबा दस कारकर्दगी दा ची आगा ज़मुंग दा टोल जिस्म शुगर कंट्रोल कई ची हर कला दा लबलबा कार प्री की दी न इंसान दा द शुगर मरज़ ओलेगी द शुगर इलामात सदी द शुगर इलामातों के उड़ुम्बे तशमीतियाज़ बार बार रातलल तशमीतियाज़ न बदबू रातलल दख्पे तली सवे कोल जिस्म सुसुस के दल न ची कम इंसान के दा इलामात भी आगा ता पकार दे ची आगा दे ज़र तरज़रा यो बेहतरीन मॉलिज सर दे रुजू की द शुगर मरज़ एहतियाती तदाबीर द शुगर मरज़ ना पहला इंसान ता पकार दे ची आगा खपल द सेहत ख्याल साथी वाक दे पर टाइम कई खुराक दे पर टाइम कई और ज़्याद पुरखुरी दे न कई पर मड़क एडा खुराक दे न कई और दे कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह न दे कोशिश दे कई ची सुमरा इज्तनाब कूलिशी दा देव की दा एहतियाती तदाबीर दे जी और चिकल शुगर ओलेगी मरीज़ता न ब्या बागा सकई द शुगर मरीज़ता पकार दे चागा डेली द 30 मिनट ना 40 मिनट पोरे दा वाक दे कई द ओबो इस्तेमाल दे ज़्यादा कई जहन दे फ्रेश साथी टेंशन बन गई का सब तकलीफ सब परेशानी वर्तराजी नो वक्ती तौर आगा दे वागली और ब्या दे मुस्तकिल तौर दा टेंशन दे लरेगी द्रेम नंबर द शुगर मरीज़ ता पकार दे ची दागा दा स्मके लांदे कम सब्जियाँ दी आगा दे न इस्तेमाली स्मके लांदे सब्जियाँ के आलू कचालू टेपर गाजर मूले दाराजी दा दे न इस्तेमाली बल मुंगना अक्सर कसान दा सवाल कई ची शुगर मरज़ कम उम्र कसानों ता ज़्यादा लगी न द शुगर इस उम्र निश्ता दे शुगर अक्सर मरीज़ान मुंग लराजी द 50 कालम माशूम तम शुगर लगे दलीवी द शलो कालम द 150 कालम द 80 कालम द 500 कालम बल खलक दा तपोस कई च जनानों ता शुगर ज़्यादा लगी का सड़ो ता न दा सड़ो और जनानों पोरे न दा इंसान पोरे दा च कम इंसान खपल द सेहत ख्याल न साथी अगर तो शुगर लगे देशी का चाहे जनानी भी का सड़ी भी उस जबा लक्षण वक्फा खनमा वक्फे न बाद बिया बस सवालों न दी दागा बतासुल जवाबात दरको मजी मिलिए इनसे जिन्हें आप सिर्फ टीवी पर देखते हैं, खबरों में सुनते हैं या अखबारों में पढ़ते हैं। जानिए इनके बारे में जो बहुत सी जान पहचान के बावजूद भी अनजान हैं। सुनिए इनके दिल की बातें जो आवाम के दिलों में बसते हैं। लीजिए इनकी खबर जो रहते हैं खबरों की जिद में। देखिए प्रोग्राम मेल मुलाकात, एक ऐसा प्रोग्राम जिसमें हम आपको मिलवाएंगे उनसे जिनसे आप मिलना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम द वक्फे नौड़ान दे माता सवेरो चिस सवालों ने दी दागा तास बाद के जवाबात दरकोमा द शुगर इलाज सदे द शुगर इलाज चिकम दे अगर डेरा आसान दा हुकमुंग पर सही तरीके से रुकू बाज़ एक आसान वही चेहरा द शुगर बमुंगा टूल उम्र इलाज को दवाने बस इस्तेमालो और शुगर ख़त्मे दो वाला बीमारी न दा नो दा गलत खबर दा द शुगर द द्रीम मैशतो पाबंदे सरा चिकम द शुगर मरीज़ इलाज उकी नो इंशाअल्लाह ताला दागा लबलबा खपल कार दोबारा शुरू की और द शुगर मरज़ ना आगा निजात हासिल आए के आम शेर यो तख्म जामन द्वेम नंबर द इंडियन उर्बशी वर्त हुई और मुंगा वर्त हुई जो तलख द्रेम नंबर राई दा और करेला खुश्क दा सीजुना दे हम वज़न मैदे कड़ेशी और सार पनाहरा नीमा चम्मच
اور د شپې اوده کېدو ټایم کې نیمه چمچ تازه اوبو سره د استعمال کړی شي 3 میاشتو پورې. اور دې سره سره چې څومره خوږوالی دی د خوږ څیزونو نه به پرهیز کوي، سمکې لاندې سبزیانو نه به پرهیز کوي اور زیات پرخوري نه به پرهیز کوي. ورسره به واک جاری ساتي اور دې سره سره چې څومره لایټ غذا استعمالولی شي هغه د استعمالي نو ان شاء الله تعالی 3 میاشتو نه بعد د انسان ته د شوګر مرض بالکل نه لګي او نه به خاتمه به کېږي ان شاء الله تعالی د شوګر. اور ان شاء الله العزیز دا ټولو کتونکو ته دا خبره کومه چې د شوګر مرض نه ګبراویږئ ما، د علاج شته دی، لا علاج مرض نه دی. الله تعالی په خپله فرمایي چې داسې مرض ما نه ده پیدا کړی چې د هغه علاج نه وي. خو زمونږ ذهنونه لږ معمولی کمزوري شوي دي چې معمولی شوګر هم چاته ولګي نو هغه ګبرو شي چې بس ما ته خو داسې مرض ولګېدو چې اوس تر مرګه پورې ما به نه پرېږدي. بالکل دا ختمېدی شي خو چې خپل د صحت خیال وساتو، ځان فرش وساتو. د هر یو مرض علاج چې کوم دی هغه مقابله ده چې هر کله مونږ د یو مرض سره مقابله وکړو نو هغه مرض به زمونږ د جسم نه لرې کېږي. اور هغه مقابله څه ده چې ځان سره به مونږ دا عهد وکړو چې آیا زه به ډیلی دا علاج به کومه، دویانې به په ټایم استعمالومه، خوراک به صحیح طریقې سره کومه اور خپل واک به صحیح طریقې سره ډیلی به کومه. که چاہے باران وي چاہے ګرمي وي یخني وي واک به نه پرېږدی. اور ان شاء الله تعالی زه امید ساتم چې دا پروګرام نن تاسو واورېدلو، تاسو به ډېر څه زده کړي وي. اور ان شاء الله تعالی آینده پروګرام کې به بیا زه ستاسو خدمت کې به حاضرېږم یو نوې موضوع سره. اور که څوک څه باره کې هم تپوس کول غواړي نو په سکرین زما نمبر را روان دی، تاسو واتساپ هم کولی شئ، SMS هم کولی شئ اور کال هم کولی شئ. اور ان شاء الله تعالی هر قسمه مشوره زه تاسو له درکولی شم. آینده پروګرام کې به بیا به ستاسو خدمت کې به حاضرېږم یو نوې موضوع سره. اوس اجازت غواړم. فی امان الله.